बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और खुशबाश होंगे। तो दोस्तों, आज से हम बाकायदा C1 के लिए MCQs बनाने की एक वीडियो सीरीज स्टार्ट कर देंगे। इंशाअल्लाह ताला हम वॉइस ओवर करके आपको समझाएंगे भी। एक MCQs को आपको समझाने में हम 3-4 MCQs के मज़ीद जवाब आपको प्रोवाइड कर देंगे। दोस्तों, मैंने वाहिद बुक लिखी है KPK पुलिस C1 एग्ज़ाम के लिए, जिसमें हमारे पूरे बुक में 3000 MCQs हमने कलेक्ट की है। इस तरह MCQs आपको पूरे KPK में नहीं मिलेंगे। तो दोस्तों, आपको इस वीडियो को देखने के बाद इस किताब की अहमियत का ज़रूर पता चलेगा। तो अगर कोई इस किताब को ऑर्डर करना चाहते हैं तो मेरा नंबर स्क्रीन पर दर्ज है, काइंडली वहाँ रब्ता करके मेरे साथ अपना ऑर्डर बुक कर दीजिए। तो दोस्तों, अभी हम स्टार्ट कर देंगे मजमूए ताज़रात पाकिस्तान से। तो सबसे पहले सवाल हमारे पास है, जब चंद अशख़ास एक ही नीयत से कोई मुजरिमाना फ़िक्ल अंजाम दे तो कानून उन्हें किसी तरह ज़िम्मेदार ठहराता है। दोस्तों, चंद अशख़ास जब चंद मीन 2 से ज़्यादा अशख़ास मिलकर कोई इस तरह काम करे, कोई फ़िक्ल अंजाम दे, तो उसको क्या सज़ा दी जाएगी? तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी, हर एक को ऐसे मुआख़ज़ा किया जाएगा गोया इसने तन्हा जुर्म किया हो। मिसाल के तौर पर चंद लोग जाते हैं किसी मुजरमाना फ़िक्ल में अपना परफॉर्मेंस शो करते हैं। तो एक बंदा इस तरह करता है, दुकान के अंदर जाकर लूटता है, एक बंदा रास्ते में उनको सेफ्टी प्रोवाइड कर देता है। तो हर एक बंदे पर इस तरह अडॉप्ट किया जाएगा, यानी सज़ा या जुर्माना जिन्होंने इस फ़िक्ल में हिस्सा ली हो, हर एक पर यूँ समझा जाएगा, हर एक को यूँ समझा जाएगा कि उन्होंने अकेला इस जुर्म को की है। तो हर एक पर इस तरह सज़ा अडॉप्ट किए जाएंगे। तो अगला सवाल हमारे पास है, मुजरिमाना सज़ाओं की अक़साम में सबसे पहली सज़ा कौन सी है? तो दोस्तों, मुजरिमाना सज़ाओं की अक़साम में सबसे पहली सज़ा क़सास है। क़सास मीन इक्वलिटी, ये इस्लामिक यानी तर्ज़ सज़ा है। तो अगर ये क़सास अडॉप्ट ना किया जाए तो उसके बाद ताज़ीर की सज़ा दी जाएगी। तो सबसे पहले मुजरिमाना सज़ाओं में से पहला सज़ा कौन सी है? क़सास। अगला सवाल हमारे पास है, बामुशक्क़त क़ैद का मतलब क्या है? दोस्तों, जिसमें आपसे काम करवाई जाए या आपको मुशक्क़त दी जाएगी, आपको टॉर्चर किया जाएगा, उन्हें क्या कहा जाएगा? बामुशक्क़त क़ैद कहा जाएगा। तो अगला सवाल हमारे पास है, सवाल नंबर 4, क़सास का बुनियादी मकसद क्या है? तो दोस्तों, अंग्रेज़ी में हम यूँ कहेंगे टेट फॉर टेट या टूट फॉर टूट, यानी जिन्होंने आपके बाजू काटा है आप उसके बाजू काट सकते हो, जिन्होंने आपके गर्दन काटा है तो आपका रिश्तेदार जाके उनके क़सास के बदले में उनके गर्दन काट सकते हैं। यानी इसका जो प्रॉपर मकसद है मसावात, अदल व इंसाफ के साथ बदला लेना। अगला सवाल हमारे पास है, सवाल नंबर 5, कुरान पाक के मुताबिक कत्ल में क़सास का उसूल क्या है? तो ऑप्शन ए में हमारे पास है जो ज़्यादा ताकतवर हो वो बचे। ऑप्शन बी में हमारे पास है आज़ाद के बदले आज़ाद, ग़ुलाम के बदले ग़ुलाम, औरत के बदले औरत। तो दोस्तों, इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, यानी जो आज़ाद है उनके बदले आज़ाद किए जाएंगे, जो ग़ुलाम है उनके बदले ग़ुलाम किए जाएंगे, यानी जो औरत है उनके बदले औरत, यानी इक्वलिटी, मसावात। द नेक्स्ट क्वेश्चन इज सवाल नंबर 6, क़सास की सज़ाओं में कौन सा जुर्म शामिल नहीं? ऑप्शन ए में हमारे पास है कत्ल अम्द, ऑप्शन बी में हाथ या पाँव का काटना, ऑप्शन सी में चोरी, ऑप्शन डी में आंख या कान का नुकसान। तो द करेक्ट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज ऑप्शन सी, यानी क़सास जो है चोरी के जुर्म में अडॉप्ट नहीं किया जाएगा। मिसाल के तौर पर अगर कोई बंदा आपके घर में आकर सोना लूटता है तो उसके बदले में आप उसके घर जाकर उसके सोना नहीं लूट सकते, तो ये चोरी पर अडॉप्ट नहीं किया जाएगा। अगला सवाल हमारे पास है, इरादतन जिना के लिए कौन सी दफ़ा लागू होती है? दोस्तों, जिना को छोड़ दे, इसमें इरादतन की बात की। इरादतन मतलब आपको कुछ इन्फॉर्मेशन हो, आप इरादा करके जाते हो। तो इरादा का यानी तारीफ़ कहाँ की गई है? 39 PPC में की गई है। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी, PPC दफ़ा नंबर 39। अगला सवाल हमारे पास है, सवाल नंबर 8, ताज़ीरात किन सज़ाओं पर मुश्तमिल होती है? तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी, वो तमाम सज़ाएँ जो हद, क़सास और दियत के अलावा हों। दोस्तों, ये जो है हद, क़सास जो है ये इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू में सज़ाएँ दी जाएगी। बाकी जो बचते हैं ताज़ीर सिर्फ ओनली अडॉप्टेशन इन पाकिस्तान, ताज़रात पाकिस्तान, यानी ये ताज़रात पाकिस्तान है। इंडिया में जाओ तो ताज़रात हिंद होगा, वो मुख्तलिफ मुल्क के यानी बेस पर उनको सज़ाएँ दी जाएगी। मगर हद जो है, हद या क़सास जो है पूरे इस्लामिक मुल्क में एक होगा। दुनिया में तकरीबन 57 इस्लामिक मुल्क है। तो
تو ان میں تمام جو قصاص کی سزا ہے وہ سیم ہوگا۔ تو اگلا سوال ہمارے پاس ہے، خون بہا کی ادائیگی کو اسلامی قانون میں کیا کہا جاتا ہے؟ آپشن اے دیت، آپشن اے قصاص، آپشن بی دیت، آپشن سی عرش، آپشن ڈی تعزیر۔ تو the correct answer of this question is option B، یعنی خون بہا دیت کو کہا جاتا ہے۔ تو اگلا سوال ہمارے پاس ہے، قتل عمد میں دیت کب واجب ہوتی ہے؟ تو دوستو آپ کو تو پتہ ہے قتل عمد میں سزائے موت ہے یا عمر قید سزا ہے۔ تو اس میں اس طرح پروسیجر ہوگا کہ اگر والی رضامند ہو، والی کون ہے؟ جن کو خون بہا دیت لینے کا حق ہو، اگر وہ والی راضی ہو تو اس وقت قتل عمد میں دیت واجب ہوتی ہے۔ سوال نمبر 11، حکومت پاکستان نے انسانی جان کی دیت کی مقدار کسی چیز میں مقرر کی ہے؟ تو سونا، آپشن بی 630 گرام چاندنی، یہ صرف پاکستان میں ہے، باقی وہ ترکی میں علیحدہ ہو سکتا ہے، سعودی عرب میں علیحدہ ہو سکتا ہے، یا جو اور جو اسلامک کنٹریز ہے اس میں علیحدہ ہو سکتا ہے، مگر پاکستان میں جو ہے 630 گرام چاندنی کے برابر انسانی جان کی دیت مقرر کی گئی ہے۔ اگلا سوال ہمارے پاس ہے، سوال نمبر 12، عرش کی سزا کب دی جائے گی؟ تو دوستو عرش کی سزا وہ ہے جس میں غیر مہلک زخم کی صورت میں، یعنی جس میں جان جانے کا خطرہ نہ ہو زخم کے تحت، تو اسے کیا کہا جائے گا؟ غیر مہلک زخم کہا جائے گا۔ تو عرش جو ہے غیر مہلک زخم کی صورت میں اس بندے کو یا اس کے فیملی کو پرووائڈ کیے جائیں گے۔ اگلا سوال ہمارے پاس ہے، سوال نمبر 13، وہ جرمانہ جو عدالت کسی نقصان کی صورت میں مقرر کرے کیا کہلاتا ہے؟ تو اس میں ہمارے پاس ہے آپشن سی سے کریکٹ آنسر زمان، یعنی زمان کو عدالت مقرر کرتا ہے، یہ کوئی پراپر نہیں ہوتا، یہ اونچ نیچ ہوتا ہے، اسپیسیفک جس طرح ہم نے دیت کی بتائے ہے 630 گرام، اس طرح زمان یعنی ریجٹ نہیں ہوتا۔ اگلا سوال ہمارے پاس ہے، تعزیر کی سزا کا فیصلہ کون کرتا ہے؟ دا موسٹ امپورٹنٹ اینڈ ریپیٹڈ MCQs۔ تو آپشن اے میں ہمارے پاس ہے حکومت، آپشن بی میں ولی، آپشن سی میں قاضی، آپشن ڈی میں گواہ۔ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے تعزیرات کی سزا یا تعزیر کی سزا کا فیصلہ کون کرتا ہے؟ قاضی کرتا ہے۔ اگلا سوال ہمارے پاس ہے، سوال نمبر 15، موت کی سزا صرف قتل کے مقدمے میں نہیں بلکہ کن دیگر جرائم میں بھی دی جائے گی؟ دوستو دس از آلسو امپورٹنٹ کوسچن، آئی واز آلریڈی پول ان اور گروپ۔ تو اس میں جو ہے صرف قتل کے مقدمات کے علاوہ اور بھی جرم ہے جس میں سزائے موت دی جائے گی۔ ان میں سے پہلا جو ہے بغاوت، غداری جو ہے، اس میں کسی شخص کو کیا کیا جائے گا؟ سزائے موت دی جائے گی۔ بغاوت کیا ہے؟ کسی اسٹیٹ کے اگینسٹ جا کر کام کرنا، اور غداری جو ہے اپنے اسٹیٹ، اپنے ملک کے خلاف کسی کو سپورٹ کرنا، کسی دشمن ملک کو یعنی انفارمیشن پرووائڈ کرنا، ان کو غداری کہا جائے گا۔ تو ان جرم میں سزائے موت دی جائے گی۔ تو اگلا سوال ہمارے پاس ہے، تعزیر کن جرائم پر لاگو ہوتی ہے؟ تو آلریڈی میں نے آپ کو سمجھایا ہے پہلے MCQ میں، وہ جرم جن میں سزا شریعت نے مقرر نہیں کی۔ تو اگلا سوال ہمارے پاس ہے، موت کی سزا کن جرائم میں دی جاتی ہے؟ تو آلریڈی میں نے بتایا ہے کہ قتل کے بعد بغاوت، غداری کی جرم میں آپ کو موت کی سزا دی جائے گی۔ سوال نمبر 23، عمر قید کی مدت قید کے قانون کی دفعہ 59 کے تحت کتنی مقرر کی گئی ہے؟ تو سو امپورٹنٹ کویسچن، آپ سے یہ بھی سوال پوچھا جائے گا کہ عمر قید کی تعریف کون سی باب فقرے میں یا کون سی دفعے میں کی گئی ہے؟ تو آپ کہہ سکتے ہو کہ PPC دفعہ 59 کہہ سکتے ہو، اور اگر کتنی مقرر کی گئی ہے تو آپ یہ جواب دے سکتے ہو کہ 14 سال جو ہے عمر قید کی مدت ہے۔ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن سی 14 سال۔ تو اگلا سوال ہمارے پاس ہے، سوال نمبر 24، سزائے قید کی کتنی اقسام بیان کی گئی ہے؟ تو دیر آر 2 ٹائپس آف سزائے قید، یعنی 2 اقسام ہے، ایک سمپل سزا جو ہوتا ہے میں نے آپ کو بتایا سادہ سزا، دوسرا قید بامشقت جس میں آپ سے کام یا فٹیگ یا مشقت کروایا جا سکتا ہے۔ اگلا سوال ہمارے پاس ہے، دفعہ نمبر 109 کے تحت اگر اعانت کے باعث جرم ہو جائے تو اعانت کرنے والے کو کیا سزا دی جائے گی؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہی سزا جو اصل جرم کے لیے مقرر ہو، یعنی جو کرنے والا ہو اور ایک ان کا ہیلپر ہو یعنی اعانت کرنے والا، تو دونوں کو سیم سزا پرووائڈ کیا جائے گا۔
अगला सवाल हमारे पास है सवाल नंबर 26 दफ़ा नंबर 109 के तहत कब इयानत करने वाले को मौत की सज़ा भी दी जा सकती है। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी, जब वो ताज़रात पाकिस्तान के बाब 16 के जुर्म में इयानत करे। अगला सवाल हमारे पास है सवाल नंबर 27 दफ़ा 146 के मुताबिक बलवा किसी सूरत में होता है। तो दोस्तों दफ़ा 146 के मुताबिक जब मजमुआ की जानिब से जबर या तशद्दुद किया जाए तो बलवा कहा जाएगा। द नेक्स्ट क्वेश्चन इज सवाल नंबर 28 दफ़ा 147 के मुताबिक बलवा करने की सज़ा क्या है। तो दफ़ा 146 में उसकी तारीफ़ और 47 में उसकी सज़ा बयान की गई है। उसकी सज़ा है 2 बरस तक कैद या जुर्माना या दोनों सज़ाएँ इकट्ठे भी दी जाएगी। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी। अगला सवाल हमारे पास है दफ़ा नंबर 148 के मुताबिक मुहलिक हथियार से मुसल्लह होकर बलवा करने पर ज़्यादा से ज़्यादा सज़ा क्या हो सकती है। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी, 3 साल कैद, जुर्माना या दोनों दी जाएगी, दोनों सज़ाएँ। द नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 30 अगर कोई शख्स किसी इश्तिहार के जारी करने का कानूनी मजाज ना हो और वो जारी करे तो उसे क्या सज़ा दी जा सकती है। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी, 1 महीने कैद या 1500 जुर्माना या दोनों। अगला सवाल हमारे पास है सवाल नंबर 31 अगर समन या इत्तलानामा इस गर्ज से जारी हो कि कोई शख्स अदालत में हाजिर हो या दस्तावेज़ पेश करे और वो ऐसा ना करे तो सज़ा क्या होगी। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी, अगर कोई बंदा दस्तावेज़ पेश न करे या अदालत में पेश ना हो तो उसको 6 माह कैद या 3000 रुपये जुर्माना या दोनों सज़ाएँ इकट्ठा अडॉप्ट किए जाएंगे। तो दोस्तों अगला सवाल हमारे पास है दफ़ा नंबर 174 के मुताबिक अगर कोई शख्स मुकर्रर वक्त और मकाम पर दानिस्ता तौर पर हाजिर न हो तो उसे क्या सज़ा दी जाएगी। तो इस सवाल का सही जवाब है 1 माह कैद या 1500 रुपये जुर्माना या दोनों। अगला सवाल हमारे पास है सवाल नंबर 30 अगर कोई इत्तलानामा इस मकसद से हो कि अदालत में बज़रिए एजेंट या ख़ुद पेश होना है और शख्स गैर हाजिर हो तो सज़ा क्या हो सकता है। तो दोस्तों एजेंट, बज़रिए एजेंट, तो इसमें आपको तो पता है अदालत में आपका एक मुख्तार होगा, वकील होगा, तो या आपको पेश होना होगा या आपका एजेंट मुख्तार को पेश होना होता है। तो आप में से एक भी हाजिर ना हो तो आपको सज़ा यूँ दी जाएगी कि 6 माह कैद और 3000 रुपये जुर्माना या दोनों को अडॉप्ट किया जाएगा। अगला सवाल हमारे पास है सवाल नंबर 34 अगर इश्तिहार ज़ाब्ते फ़ौजदारी 1858 की दफ़ा 87 के तहत जारी हुआ हो और उसके ख़िलाफ़ वर्जी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा सज़ा क्या हो सकती है। तो दोस्तों अगर दफ़ा 187 के तहत इश्तिहारी हो और उसके ख़िलाफ़ वर्जी की जाए तो उसे ज़्यादा से ज़्यादा 3 साल कैद या जुर्माना या दोनों सज़ा अडॉप्ट किए जाएंगे। अगला सवाल हमारे पास है दफ़ा 175 के तहत अगर कोई शख्स दानिस्ता तौर पर मतलूबा दस्तावेज़ पेश न करे तो उसे क्या सज़ा हो सकती है। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी, 1 महीने कैद या 1500 रुपये जुर्माना या दोनों सज़ाएँ अडॉप्ट किए जाएंगे। अगला सवाल हमारे पास है सवाल नंबर 37 कौन सी दफ़ा इस जुर्म का इहाता करते हैं जिसमें कोई शख्स सरकारी मुलाजिम को कानूनी तौर पर मतलूबा दस्तावेज़ पेश नहीं करता है। तो इस दफ़ा ये दफ़ा 175 में बयान किया गया है। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी। तो अगला सवाल हमारे पास है सवाल नंबर 38 अगर कोई शख्स सरकारी मुलाजिम के हुक्म से पहले जगह छोड़ दे जबकि वहाँ हाजिर होना इस पर वाजिब हो तो कौन सी सज़ा लागू हो सकती है। मिसाल के तौर पर दोस्तों आप किसी बंदे को तलाशी दे रहे हो, आपने कहा कि आप गाड़ी में ही बैठ जाओ, तो वो बंदा उतर जाए, भाग जाने की कोशिश करे तो उसकी सज़ा 1 महीने कैद या 1500 जुर्माना या दोनों सज़ाएँ अडॉप्ट किए जाएंगे। अगला सवाल हमारे पास है सवाल नंबर 40 दफ़ा 176 के मुताबिक इत्तला न देना कब ज़्यादा संगीन जुर्म बन सकता है। तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है जब इत्तला किसी जुर्म की रोकथाम या मुजरिम की गिरफ़्तारी के लिए ज़रूरी हो। मिसाल के तौर पर इस तरह मुजरिम होता है जिसको गिरफ़्तारी ज़रूरी हो, या वो जेल से भागता हो, या वो कोई कत्ल में मुलव्विस हो, या कोई मफरूर हो, तो उसके इत्तला देना ज़रूरी है। अगर इत्तला न दे तो उस वक्त ये संगीन जुर्म बन सकता है। अगला सवाल हमारे पास है सवाल नंबर 41 अगर कोई शख्स जानबूझकर झूठी इत्तला दे तो किस दफ़े के तहत आता है। तो
تو دوستو دیے گئے 4 آپشن میں سے اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن سی، دفعہ 177 کے تحت آتا ہے۔ تو اگلا سوال ہمارے پاس ہے سوال نمبر 42۔ دفعہ 177 کے تحت اگر کوئی جھوٹی اطلاع جرم کے متعلق ہو تو زیادہ سے زیادہ سزا کیا ہو سکتی ہے؟ تو دوستو اس سوال کا صحیح جواب ہے زیادہ سے زیادہ سزا 2 سال قید یا جرمانہ یا دونوں سزائیں اڈاپٹ کیے جائیں گے۔ اگلا سوال ہمارے پاس ہے سوال نمبر 43۔ جھوٹی اطلاع دینے والا شخص کسی صورت میں زیادہ سنگین سزا کا مستحق ہو سکتا ہے؟ تو دوستو دیے گئے 4 آپشن میں سے اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن سی، اگر اطلاع کسی جرم یا مجرم کی گرفتاری سے متعلق ہو۔ اگلا سوال ہمارے پاس ہے سوال نمبر 44۔ دفعہ 182 کا مقصد کسی قسم کے رویے کو روکنا ہے۔ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن بی، جھوٹے اطلاع دینا تاکہ سرکاری ملازم اپنے اختیارات کسی کو نقصان پہنچانے کے لیے استعمال کرے۔ اگلا سوال ہمارے پاس ہے سوال نمبر 45۔ دفعہ 182 کے تحت دی گئی جھوٹی اطلاع کا مقصد کیا ہے؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن سی، سرکاری ملازم کو اس کے قانونی اختیارات کو کسی دوسرے کے نقصان کے لیے استعمال پر اکسانا۔ اگلا سوال ہمارے پاس ہے سوال نمبر 46۔ ضابطۂ فوجداری 1898 کی دفعہ 565 کا تعلق کس سے ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی، ایسے افراد کی نگرانی سے جنہیں اطلاع نہ دینے یا جھوٹی اطلاع دینے پر سزا دی گئی ہو یا سزا ہوئی ہو۔ اگلا سوال ہمارے پاس ہے 79۔ اگر کوئی شخص ایسا جرم کسی اور ملک میں کرے جو پاکستانی قانون کے تحت بھی جرم ہو تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی، پاکستان میں بھی ایسی ہی سزا دی جائے گی جیسا کہ یہاں جرم ہوا ہو۔ تو دوستو یہ تھے چند اہم سوالات جو کہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی۔ انشاءاللہ پارٹ 2 بھی بہت جلد آپ کے لیے اپلوڈ کر دوں گا۔ تو یہ MCQs ہمارے پاس آلریڈی PDF میں پڑے ہیں، تو جس کو آرڈر چاہیے میرا نمبر اسکرین پر درج ہے، تو کائنڈلی وہاں رابطہ کر کے اپنا آرڈر بک کر دیجیے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھے، خوش رہے، آباد رہے، اللہ حافظ۔